एक हफ्ते से एक बहुत बड़ी हाइप जो है वो क्रिएट हो चुकी है कि 2 अगस्त को सबसे लंबा सूरज ग्रहण लगने वाला है, जो कि 6 मिनट के दौरानिए का होगा। और इस खबर ने हमारी हामला ख़वातीन को भी खासा परेशान कर रखा है। मेरे पास क्लिनिक पे आने वाली हर दूसरी या तीसरी खातून जो है इसके बारे में परेशान होती हैं, और ड्यूरिंग दैट पीरियड उनको क्या केयर करनी चाहिए उसके बारे में पूछती हैं। मैंने सोचा है कि मैं इस वीडियो के थ्रू अपने पेशेंट्स को भी और ऑल ओवर माय व्यूअर्स जो हैं उन सबको एक गाइडेंस दे दूं, ताकि वो इसके हिसाब से अपनी जो है उस डे को प्लान कर सकें। इस साल का ये तीसरा ग्रहण लगने वाला है। जो पहला था वो चांद ग्रहण था, जो कि 14 मार्च को लगा, फिर 29 मार्च को सूरज ग्रहण लगा। अब वो तो ख़वातीन जो कि मार्च के बाद और अगस्त से पहले पहले डिलीवर हो चुकी हैं, जिनके बेबीज़ हो चुके हैं, उनके लिए तो ये परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन वो ख़वातीन जिनका उस वक़्त फर्स्ट ट्राइमेस्टर या अर्ली सेकेंड ट्राइमेस्टर चल रहा था, वो अभी भी प्रेग्नेंट हैं, और वो अपनी इस प्रेगनेंसी में ये तीसरा जो है ग्रहण उसको फेस करने वाली हैं। और वो इस बारे में बहुत ही ज़्यादा परेशान है कि ऑलरेडी वो 2 ग्रहण जो है फेस कर चुकी हैं, और थर्ड ग्रहण है, तो ये उनकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़्यादा रिस्की होगा। अब ये कितना हाई रिस्क होगा, इसकी बहुत सारी इम्प्लीकेशंस जो है, क्योंकि मुझे जो आके लोग बताते हैं कि जी हमें ये कहा जाता है कि सूरज ग्रहण के टाइम पे आपने जो है वो कमरे में रहना है, बाहर नहीं जाना, चलते फिरते रहना है, क्योंकि बाहर जाने से अगर उस सूरज का साया पड़ेगा, ऐसा कुछ होगा तो बेबी पे बहुत नेगेटिव इफ़ेक्ट्स होंगे। खाना पीना नहीं है बिल्कुल कुछ भी, क्योंकि वो उस खाने के ऊपर जो है वो जहरीले असरात होते हैं, वो बच्चे के लिए नुकसानदेह है। वो ख़वातीन जो किचन में काम करती हैं या जो सिलाई कढ़ाई करती हैं, जो टेलरिंग का काम करती हैं, उनको कह दिया जाता है कि उस टाइम पे या स्पेसिफ़िकली उस दिन आपने उसमें से ऐसा कोई काम नहीं करना, क्योंकि अगर आप कैंची या कोई औज़ार या छुरी कांटा ऐसी कोई चीज़ पकड़ेंगे तो आपके होने वाले बच्चे का या तो तालू कटा होगा या उसका होंठ कटा होगा। बल्कि कुछ रिलीजन्स में तो यहाँ तक इस चीज़ को फॉलो किया जाता है कि अगर पहले से पता हो कि किस दिन पे चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण आ रहा है, तो उस दिन वो रोज़ा रख लेते हैं, ताकि किसी भी किस्म की कोई जो है वो इवन कि जो कि नॉन प्रेग्नेंट पॉपुलेशन है, उन पे भी वो चाहते हैं कि किसी किस्म का कोई गलत असर ना पड़े। साथ ही साथ कमिंग बैक टू आर प्रेग्नेंट लेडीज़ के मिसकैरेजेस के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। और अब क्योंकि वो प्रेग्नेंट ख़वातीन जो तीसरा ग्रहण फेस कर रही हैं, तो उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा एक प्रॉब्लमेटिक बात है। बच्चे को जो है वो और जो बच्चे स्पेशली उस टाइम पे पैदा हो रहे हों कि जिस दिन चांद या सूरज ग्रहण है, और एग्जैक्टली वो वक्त जिस वक्त पे सूरज ग्रहण लगा हुआ है और उसी वक्त पे अगर किसी बच्चे की पैदाइश हो रही है, तो उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा चीज़ें ये समझा जाता है कि उसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज़ होंगी, उस पर किसी शैतान का साया होगा, कोई डेविलिश क्वालिटीज़ जो हैं वो उस बच्चे में जो है वो असर कर सकेंगी। और यहाँ तक कि ये भी कहा जाता है कि जो माएँ हैं, अगर उन्होंने कोई ज्वेलरी पहनी है, जैसे रिंग्स हैं या कोई मेटल की चीज़ पहनी है, तो वो भी उतार दें, क्योंकि जो सूरज ग्रहण से जो नेगेटिव एनर्जी आती है, वो सर्टेन मेटल्स जो है वो उसको अट्रैक्ट करते हैं, और जिसने वो मेटल या ज्वेलरी पहनी होती है उसकी बॉडी पे वो बहुत बुरा असर देती हैं। जहाँ तक लेटने और सोने की बात है, तो ये कहा जाता है कि अव्वल तो आपने लेटना नहीं है, और अगर लेटना है तो बिस्तर के बिल्कुल दरमियान में लेटना है और बिल्कुल सीधा लेटना है। उसकी वजह यह है कि अगर आप करवट लेंगे तो बच्चे की हड्डियाँ जो हैं वो मुड़ जाएंगी। अगर आप कोने पे आपने बिल्कुल भी नहीं लेटना, अगर आप कोने पे लेटेंगी तो आप, और अगर गिर जाती हैं तो बच्चे की हड्डियाँ जो हैं वो पेट में ही टूट जाएंगी। आग के पास आपने नहीं जाना, अगर आप आग के पास जाएंगी तो बहुत बड़े काले से पैचेस जो हैं वो आपके बच्चे के स्किन पे आ जाएंगे। देयर इज़ अ नंबर ऑफ लिस्ट, में जितनी गिनवाती जाऊँ ये बहुत ही ज़्यादा लंबी होती जाएंगी। लेकिन अब मेरा मकसद सिर्फ ये है कि क्या मुझे आपको ये बताना है कि क्या वाकई ही ये सारे प्रॉब्लम्स आने की वजह सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सब मिथ्स हैं, इनका आपके होने वाले बच्चे पे कोई इफ़ेक्ट नहीं है। जिस तरह से मौसम बदलते हैं, सर्दी गर्मी ख़ज़ां बहार आती है, उसी तरह से चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण भी आते हैं।
اب ہم سب کو پتہ ہے کہ سورج، چاند اور زمین اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں، تو سال میں کبھی نہ کبھی کوئی ایک ٹائم ایسا آتا ہے جس میں سورج جو ہے وہ چاند اور زمین کے درمیان آ جاتا ہے، یا چاند جو ہے وہ سورج اور زمین کے درمیان آ جائے۔ جب چاند سورج اور زمین کے درمیان میں آ جاتا ہے تو وہ سورج کی روشنی زمین تک پہنچنے نہیں دیتا، اور اس کی وجہ سے سورج گرہن لگ جاتا ہے اور دن کے ٹائم پہ آپ کو اندھیرا ملتا ہے۔ یہ جزوی بھی ہو سکتا ہے اور یہ مکمل بھی ہو سکتا ہے۔ اگر چاند ایک سرٹن پارٹ آف سن جو ہے اس کو کور کرتا ہے تو جزوی سورج گرہن لگتا ہے، لیکن اگر وہ اس کو کمپلیٹلی کور کر دیتا ہے تو وہ ایک مکمل سورج گرہن ہو جاتا ہے، اور اس ٹائم پیریڈ میں، جس پیریڈ میں چاند نے سورج کو کور کیا ہوتا ہے، مکمل اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ان میتھس کی ڈی بنکنگ میں کہ کھانا کھانے سے، اس ٹائم پہ چھری کانٹا استعمال کرنے سے کیوں جو ہے وہ آپ کو منع ہونا چاہیے۔ پرانے وقتوں میں یہ ہوتا تھا، ابھی تو وی آل ہیو الحمدللہ الیکٹریسٹی، ہمارے پاس بجلی کی سہولت میسر ہے، تو اس وقت شاید یہ اس لیے کہا جاتا ہوگا، پرانے وقتوں کی میں بات کر رہی ہوں، کیونکہ ظاہر ہے جب بالکل اندھیرا چھا جاتا ہے اور اگر آپ کوئی اوزار، خطرناک اوزار، چھری کانٹا، کینچی استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کو لگ سکتی ہے، تو اس وجہ سے منع کیا جاتا ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ اگر کھانے پہ منع کیا جا رہا ہے تو اگر بالکل اندھیرا ہے اور آپ کے کھانے کی چیز پڑی ہے تو یو نیور نو کہ اس کے اندر کوئی جراثیم چلا گیا ہے، کوئی کیڑا مکوڑا چلا گیا ہے، کوئی خطرناک چیز چلی گئی ہے جو بعد میں آپ کی صحت پہ افیکٹ کر سکتی ہے، تو پرابیبلی اس چیز کو ذہن میں رکھ کے کھانے پینے سے بھی منع کیا جاتا ہوگا۔ اور جہاں تک بات رہی کہ تالو کٹے ہونے کی یا لپس کے کٹے ہونے کی، ہونٹوں کے کٹے ہونے کی، تو وہ ٹوٹلی ایک میتھ ہے۔ اس کی وجہ صرف ماں کے اندر پائی جانے والی غذائی کمیاں ہیں، جن میں سب سے زیادہ فولک ایسڈ اور ملٹی وٹامنز ہیں، اور اگر اس کی باڈی میں کیلشیم کی کمی ہے، وائٹامن ڈی کی کمی ہے، تو یہ کمی بچے میں بھی ٹرانسفر ہوتی ہے۔ سو صرف یہ وہ چیزیں ہیں جو بچے کو اب نارمل کرتی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اگر کوئی کروموزومل یا جینز میں کوئی بیماری ہے تو وہ بچے پہ اثر انداز کرے گی۔ اس کے علاوہ چاند گرہن یا سورج گرہن جو ہے وہ آپ کے بچے کو اب نارمل نہیں کرتا ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو احتیاط کیا کرنی ہے، آپ کو صرف احتیاط یہ کرنی ہوتی ہے کہ سورج گرہن کے ٹائم پہ آپ کو اسٹریٹ اوے بس سورج کی طرف نہیں دیکھنا، اور اگر آپ پھر بھی چاہتے ہیں کہ آپ وہ سورج گرہن کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے اسپیشل سولر فلٹر گلاسز ہوتے ہیں جو آپ لگا کے سورج گرہن کو دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں بھی پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بغیر ان گلاسز کے سورج کو دیکھتے ہیں تو آپ کی آئیز کے جو سیلز ہیں، جن کو ہم راڈز اینڈ کونز کہتے ہیں، وہ افیکٹ ہوتے ہیں اور بلائنڈنس کاز ہو سکتی ہے۔ سو یہ وہ ساری امپلیکیشنز ہیں جو سورج گرہن سے ریلیٹڈ ہیں۔ اب ایک اور چیز جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتانا چاہوں کہ جیسے اب یہ بتایا جا رہا ہے، یہ پیشن گوئی کی جا رہی تھی کہ 2 اگست کو سورج گرہن ہو رہا ہے، تو جو ماہر فلکیات ہیں انہوں نے اس چیز کی کریکشن کی ہے کہ جو سورج گرہن ہے وہ 2 اگست کی بجائے 23 اگست 2025 کو ہوگا، اور وہ جزوی ہوگا، جو کہ امریکہ میں، انٹارکٹیکا میں اور ایشیا میں ہوگا، اور وہ وہاں کے مارننگ ٹائم پہ ہوگا۔ دوسرا ساتھ ہی ساتھ جو 2 اگست کی پیشن گوئی تھی کہ وہ لمبا جو ہے وہ 6 منٹ کا لمبا سورج گرہن ہے، یہ 2027 میں ہے۔ سو آپ انشاءاللہ جو ابھی پریگننٹ خواتین ہیں وہ 2027 سے پہلے ڈیلیور ہو چکی ہوں گی، تو انشاءاللہ آپ کو وہ سورج گرہن شاید نہ فیس کرنا پڑے۔ اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کسی بھی چیز کو بلائنڈلی ٹرسٹ کرنے سے پہلے آپ اس کو اپنی ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔